अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आपका इस्तकबाल है दुनिया के इस मुल्क में जिसने अपनी बहादुरी, अपनी तारीख और अपनी खूबसूरती से दुनिया को हैरान कर रखा है। जी हाँ, ये है तुर्की, वो मुल्क जो कभी अजीम सल्तनत उस्मानिया की जान था। वही सल्तनत जिसने 6 सदियों तक दुनिया पर हुकूमत की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में कुस्तुनतुनिया की फ़तह की पेशनगोई फरमाई थी और ये पेशनगोई इसी सरजमीन पर पूरी हुई। इसीलिए तुर्की को सिर्फ़ एक मुल्क नहीं बल्कि मुसलमानों की अजीम विरासत कहा जाता है। आज हम तुर्की की सैर करेंगे, लेकिन सिर्फ मशहूर इस्तांबुल तक महदूद नहीं रहेंगे। हम आपको ऐसे शहरों और मकामात पर भी लेकर जाएंगे जहां कम ही सयाह जाते हैं। आप जानेंगे कि तुर्की के लोग कैसे रहते हैं, इनका कल्चर, इनकी ज़ुबान और इनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी कैसी है। साथ ही हम ये भी देखेंगे कि तुर्की की शोहरियत कैसे हासिल की जा सकती है और क्यों दुनिया भर के लोग यहाँ आना चाहते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए दोस्तों, निकलते हैं तुर्की के एक दिलचस्प सफ़र पर। तुर्की का ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ तुर्की है। इसकी आबादी तकरीबन 8.5 करोड़ है, जो इसे दुनिया का 18वां बड़ा मुल्क बनाती है। इसका कुल रकबा तकरीबन 7,83,000 मुरबा किलोमीटर है, यानी दुनिया के 36वें बड़े मुल्क के बराबर। तुर्की ज़्यादातर अनातोलिया के हिस्से में वाक़ है, जो अपनी मुनफरिद तहजीब और हज़ारों साल पुरानी तारीख के लिए मशहूर है। ये वही सरजमीन है जहाँ से सल्तनत उस्मानिया ने जन्म लिया और 600 साल तक मुसलमानों की अजमत का परचम बुलंद रखा। सलीबी हूँ या यहूदी ताकतें, कोई भी इस सल्तनत को झुका न सका। लेकिन 1923 में खिलाफत के खात्मे के बाद तुर्की ने एक नए सफ़र का आगाज़ किया। कुस्तुनतुनिया की फ़तह, जिसे आजकल इस्तांबुल कहते हैं, मुसलमानों की तारीख का वो वाक़या है जिसने दुनिया का नक्शा बदल दिया। ये अजीम कारनामा सिर्फ 17 साला नौजवान मोहम्मद फ़ातेह ने अंजाम दिया था। तुर्की को हमेशा पाकिस्तान का भाई कहा जाता है और भाई का मतलब है मुश्किल वक़्त में साथ देना। पाक भारत जंग में तुर्की ने पाकिस्तान की जिस तरह मदद की वो तारीख का रोशन बाब है। भारत ने इस पर शदीद रद्द अमल दिया और तुर्की को मिसाइल हमलों की धमकियां तक दीं। यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर बाइकाट तुर्की का ट्रेंड भी चलाया गया। मगर हकीकत ये है कि तुर्की और पाकिस्तान का रिश्ता दुश्मनों की धमकियों से नहीं टूट सकता। सदर रजब तैयब उर्दवान ने कई बार पाकिस्तान के साथ यकजहती का इजहार किया है, चाहे वो पुलवामा हमले के बाद का वक़्त हो या फिर हालिया तावन। तुर्की हमेशा अमली तौर पर पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है। यही वजह है कि पाकिस्तानी अवाम तुर्की को अपना भाई समझते हैं और तुर्क अवाम भी पाकिस्तानियों से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। अब ज़रा तुर्की के लोगों और इनकी ज़िंदगी पर नज़र डालते हैं। तुर्की की ज़ुबान तुर्क है, जिस पर फ़ारसी, अरबी और फ्रांसीसी का असर नुमायाँ है। यहाँ के लोग अपनी ज़ुबान, अपनी सकाफ़त और अपनी रवायात पर फ़ख्र करते हैं। तुर्की की मुईशत दुनिया की 17वीं बड़ी मुईशत है। यहाँ का GDP तकरीबन 1.32 ट्रिलियन डॉलर है और फ़ीकस आमदनी $15,000 से ज़ायद है। मुईशत में सबसे बड़ा हिस्सा सियाहत का है। तुर्की में 95% मुसलमान बसते हैं। ज़्यादातर सुन्नी हैं, जबकि शिया और अलवी भी बड़ी तादाद में मौजूद हैं। यहाँ ईसाई और दीगर मज़ाहब के लोग भी आबाद हैं, लेकिन इनकी तादाद बहुत कम है। अब चलते हैं इस शहर की तरफ जिसका जिक्र सुनते ही दुनिया भर के सयाह तुर्की आने का फ़ैसला करते हैं। जी हाँ, ये है इस्तांबुल। इस्तांबुल तुर्की का सबसे बड़ा और सबसे हसीन शहर है। ये दुनिया के उन चंद शहरों में से है जो बैक वक्त 2 बर्रे आज़मों पर आबाद हैं। इसका कुछ हिस्सा यूरोप में है और कुछ हिस्सा एशिया में। यही वो शहर है जिसकी फ़तह की पेशनगोई हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी और ये पेशनगोई 1453 में पूरी हुई। इस्तांबुल का हुस्न और इसकी तारीख हर सयाह को अपनी तरफ खींच लेती है। यहाँ की मशहूर आया सोफिया और ब्लू मास्क इस्लामी तारीख की शान हैं।
استنبول کی سڑکیں دن ہو یا رات سیاحوں سے بھری رہتی ہیں، جہاں مقامی کھانے، موسیقی اور روایتی بازار سیاحوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ استنبول کا سمندر کا سفر بھی دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک یادگار تجربہ ہے۔ آپ کشتی میں بیٹھ کر سمندر کے دونوں اطراف حسین محلات اور تاریخی عمارتیں دیکھ سکتے ہیں۔ استنبول کا رات کا منظر دل کو چھو لینے والا ہوتا ہے، اور آیا صوفیہ سے بلند ہونے والی اذان سننے والا کبھی نہیں بھولتا۔ دوستو، زیادہ تر سیاح استنبول میں ہی رہ جاتے ہیں، لیکن ترکی کی اصل خوبصورتی اس کے دوسرے شہروں میں چھپی ہے۔ ان میں سب سے منفرد اور جادوئی شہر ہے کپادوکیا۔ کپادوکیا استنبول سے تقریباً 750 کلومیٹر دور ہے۔ یہ شہر اپنی انوکھی پہاڑیوں، غاروں اور غاروں میں بنے گھروں کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کے ہوٹل بھی باقی دنیا سے بالکل مختلف ہیں۔ آپ کو ایسے کمرے ملیں گے جو پتھروں کے اندر تراشے گئے ہیں۔ یہ کمرے آپ کو ایسا احساس دلاتے ہیں جیسے آپ صدیوں پرانے دور میں پہنچ گئے ہوں۔ ان کا کرایہ 15 سے 20 ہزار پاکستانی روپے فی رات ہے، لیکن تجربہ ناقابل فراموش ہوتا ہے۔ کپادوکیا کا سب سے مشہور منظر ہے ہاٹ ایئر بلونز۔ صبح سورج نکلتے ہی سینکڑوں رنگ برنگے بلونز آسمان پر تیرنے لگتے ہیں۔ اوپر سے جب آپ نیچے شہر کو دیکھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے آپ کسی اور دنیا میں ہوں۔ اس کا کرایہ 100 سے 200 ڈالر ہے، لیکن جو منظر وہاں سے دکھائی دیتا ہے وہ پیسے سے کہیں زیادہ قیمتی ہے۔ کپادوکیا میں ایک اور حیران کن چیز ہے زیر زمین شہر۔ یہ شہر کئی صدیوں پرانا ہے اور 1963 میں دریافت ہوا، جب ایک مقامی شخص نے اپنے گھر کی دیوار توڑی تو اندر ایک پورا شہر چھپا ہوا ملا۔ اس شہر میں تنگ راستے، سیڑھیاں اور کمرے ہیں جہاں کبھی لوگ رہتے تھے۔ یہ شہر دشمنوں سے بچنے کے لیے بنایا گیا تھا، خاص طور پر رومی سلطنت سے چھپنے کے لیے۔ اب چلتے ہیں ترکی کے ایک اور مشہور مقام اناطالیہ کی طرف۔ یہ شہر ترکی کا سیاحتی جنت کہلاتا ہے۔ یہاں کے ساحل دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ اناطالیہ کے نیلے پانی، شفاف ساحل اور قدیم رومانی عمارتیں اس شہر کو ایک خواب جیسا بنا دیتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اناطالیہ ترکی کے سب سے زیادہ وزٹ کیے جانے والے مقامات میں شامل ہے۔ ترکی کی کرنسی لیرا ہے، جو پاکستانی 7 روپے کے قریب بنتی ہے۔ ویزے کی بات کریں تو پاکستان سے ترکی کا ویزا تقریباً 60,000 روپے میں مل جاتا ہے، جبکہ ٹکٹ 2 لاکھ روپے کے قریب ہے۔ ترکی کا پاسپورٹ بھی دنیا کے طاقتور پاسپورٹس میں شمار ہوتا ہے۔ اگر آپ ترکی میں 4 لاکھ ڈالر کی سرمایہ کاری کریں تو شہریت حاصل کر سکتے ہیں، اور پھر آپ کو دنیا کے 70 سے زائد ممالک کا ویزا فری میں مل جاتا ہے۔ دوستو، ترکی کی خوبصورتی صرف شہروں تک محدود نہیں۔ یہاں کے لوگ اپنی مہمان نوازی کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ رمضان کے مہینے میں آیا صوفیہ اور بلو مسجد کے درمیان بڑے میدان میں لوگ اپنے خاندانوں کے ساتھ جمع ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ کھانا بانٹتے ہیں۔ یہ منظر دیکھنے والا کبھی نہیں بھول سکتا۔ دوستو، ترکی صرف ایک ملک نہیں، بلکہ یہ ہماری تاریخ، ہماری عظمت اور ہمارے رشتوں کی پہچان ہے۔ یہ وہ سرزمین ہے جس نے کبھی اسلام کا پرچم بلند رکھا اور آج بھی دنیا میں اپنی شناخت قائم رکھے ہوئے ہے۔ پاکستان اور ترکی کا رشتہ صرف سیاست یا تجارت تک محدود نہیں، بلکہ یہ دلوں کا رشتہ ہے، اور یہی رشتہ ہمیں ایک دوسرے کے قریب رکھتا ہے۔ اگر آپ کبھی ترکی جائیں تو صرف اس کے حسین مقامات نہ دیکھیں، بلکہ اس کے لوگوں کی محبت اور بھائی چارہ بھی ضرور محسوس کریں، کیونکہ یہی ترکی کی اصل خوبصورتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ترکی کی ایک جھلک۔ دعا ہے کہ ایک دن ہم سب کو اپنی آنکھوں سے اس عظیم سرزمین کو دیکھنے کا موقع ملے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے سفر، ایک نئی کہانی اور ایک نئی سرزمین کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔